इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट ने एक ऐसी स्टेटमेंट जारी की है जिस पे तहलका मचा दिया है। तहलका तो उस वक्त मचा जब इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट ने कहा कि मैंने कुछ दिन पहले अपना डीएनए टेस्ट करवाया था जिससे पता चला कि मेरा डीएनए इंडियन है। अच्छा, ये तो सुनने के बाद तो दिल के दौरे पड़ जाने हैं। उनकी इस स्टेटमेंट ने तमाम इस्लामी ममालिक को, खासकर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को हिला कर रख दिया है। तो जब आप ये कहते हैं कि जी मुसलमानों ने 100 साल हुकूमत की है बड़े सगीर पर, तो उनकी तो फिर सिविलाइजेशन जो है उन्होंने तो पता नहीं कितने 100 साल पूरी दुनिया पे हुकूमत की है। अगर आप अपना डीएनए टेस्ट करवाएं शायद आप भी इंडियन निकले। इंडिया 50 ईयर एडवांस सोचता है कि 50 साल के बाद यहाँ पे क्या ब्रिज बनेगा, बिल्डिंग बनेगी, हम एजुकेशन में कहाँ तक पहुँचे, हमारे पास प्लानिंग नहीं है। इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट ने इंडिया के अंदर एक डिनर के दौरान ये कह दिया है कि आई हैव इंडियन डीएनए, मेरा तो जो डीएनए है वो इंडियन है। ये इतनी बड़ी बात उन्होंने कह दी कि 57 इस्लामिक कंट्रीज में इस वक्त क्या कहा जा रहा है, क्या सोचा जा रहा है। ये जो 57 इस्लामी ममालिक हैं और मुस्लिम उम्मा इसके ऊपर क्या कह रही है। तो कुछ ने कहा कि ये तो इराक की साजिश है। देखिए, अब ये जिसकी भी साजिश हो, लेकिन ये साजिश हो गई है, क्योंकि प्राबोवो सुबियांतो ने धड़ल्ले से सरेआम ये कहा है कि उन्होंने अपने जेनेटिक सीक्वेंस करवाया, यानी डीएनए करवाया, और उस डीएनए में उनको ये पता चला कि वो तो इंडियन ओरिजिन से हैं, उनका डीएनए इंडिया का निकला। द लार्जेस्ट पॉपुलेशन मुस्लिम कंट्री कहा जाता है, सबसे बड़ा मुस्लिम कंट्री जो है वो ये कहा जा रहा है कि अब वहाँ के प्रेसिडेंट भी इंडियन डीएनए रखते हैं। सर, कहा यह जा रहा है कि ये मातम शातम भी शुरू हो गया। भाई, वो जैसे ही इंडियन म्यूजिक सुनते हैं वो कह रहे हैं कि मैं डांस करना शुरू कर देता हूँ। अच्छा, प्रॉब्लम ये है कि ये तो पूरी दुनिया में होता है। पूरी दुनिया में जो भी यहाँ पर कितने ऐसे लोग हैं, हॉलीवुड सेलिब्रिटीज तो पागल हैं इंडियन म्यूजिक के पीछे और इंडियन कल्चर के पीछे, और पूरी दुनिया में। तो इसका मतलब है कि पूरी दुनिया के जहाँ पर भी जो लोग भी इंडियन म्यूजिक सुनकर रक्स करना शुरू कर देते हैं तो उनका डीएनए कहीं ना कहीं जाकर इंडिया से मिलता है। क्या इसको ये समझे हम? तो देखिए, ये बात आप जान लीजिए कि ऐसी एम्पायर्स, जब हम भारत की बात करते हैं ना, तो चोला एम्पायर से लेकर उससे पहले और उससे बाद की एम्पायर्स वो पूरी दुनिया पर अपना रूल करती रही हैं। अफगानिस्तान से लेकर कंबोडिया, कंबोडिया से लेकर साउथ एशिया, और श्रीलंका से लेकर नेपाल तक। वो कौन कौन सा कंट्री है कि जिसके ऊपर भारतीय हुक्मरानों की, हिंदू रूलर्स ने रूल ना किया हो। तो जो सबसे वन ऑफ द मोस्ट एशियंट सिविलाइजेशन कही जाती है हिंदुइज्म और भारतीय कल्चर, तो आपका क्या ख्याल है कि उसका डीएनए कहाँ कहाँ तक नहीं होगा? मुझे तो अब ये डर पड़ गया है कि सर कहीं ऐसा ना हो कि मोहम्मद बिन सलमान भी किसी दिन अपना डीएनए करवा के कह दें कि मैंने अपना डीएनए करवाया तो मुझे पता ही चला कि मेरा डीएनए, आई हैव इंडियन डीएनए। अब तो सिर्फ ये रह गया सुनना। अच्छा, ये तो सुनने के बाद तो दिल के दौरे पड़ जाने हैं। मैं ये सोच रही थी कि देखिए हसन निसार साहब क्या सोच रहे होंगे, कितना बुरा मना रहे होंगे। देखिए, एक इतने बड़ा फिलोसफर हसन निसार साहब, वो कह रहे होंगे कि देखो ये क्या कह दिया। भाई, उनको पूछना चाहिए कि जब उनका डीएनए नहीं निकला इंडिया से, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडोनेशिया का डीएनए कैसे निकल सकता है? सवाल ही पैदा नहीं होता। हसन निसार साहब ने कहा कि जी उन्होंने अपना डीएनए करवाया और उनको ये पता चला कि उनका डीएनए अरब से है। अच्छा, होना ही चाहिए था कि वो इसके ऊपर मोहर लगाने के लिए, स्टैंप लगाने के लिए दिखा भी देते कि ये देखो मैंने अपना डीएनए करवाया, मेरा तो अरब का निकला। वो सिर्फ बता के चुप कर गए, नीचे मुंह करके चुप हो गए, जी मैंने करवाया तो मेरा तो कोई नहीं है, कहीं और से, मेरा इंडिया से नहीं है, मेरा तो अरब से है। तो वो दिखा देते यूं करके, ये देखें, हाथ के हाथ, वो क्या कहते हैं कि हाथ कंगन को आरसी, क्या सर, हाथ के हाथ दिखा देते दस्ती के नस्ती, ए देखो जी मेरा कोई नहीं डीएनए। अच्छा, फिर अब आप ये देखें, ज़ैद हामिद साहब ने तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडोनेशिया को छोड़ना नहीं, उन्होंने कहना है कि ये क्या किया है, ये तो दगा है, ये तो धोखेबाजी है सर, ये तो फ्रॉड कर दिया, ये क्या हो क्या गया। ये जो सफ़े मातम बिछ गई ना इस बात पर, ये आप, प्रॉब्लम ये है कि मैंने आपको अभी बताया है कि दुनिया की एशियन सिविलाइजेशन इतना एक ऐसा कल्चर जिसकी जड़ें दूर दूर तक फैली हुई, कहा जाता है कि सबसे पुराना जो है सिविलाइजेशन है,
اور پھر انہوں نے کہاں کہاں پر ان کی وہ اشوکا سے لے کر اور چولا امپائرز تک انہوں نے کون کون سے ریجن پر حکومت نہیں کی، رول نہیں کیا. تو جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جی مسلمانوں نے 100 سال حکومت کی ہے برِ صغیر پر، تو ان کی تو پھر سویلائزیشن جو ہے انہوں نے تو پتہ نہیں کتنے 100 سال پوری دنیا پہ حکومت کی ہے. سب سے پہلے تو تھے ہی وہ. تو ہن دسو تو پھر ان کا ڈی این اے کہاں کہاں تک نہیں ہوگا. تو بڑا مزے کا یہ جو ہے نا، مزے کا مطلب انہوں نے کہہ دیا. تو میں تو سمجھتی ہوں کہ سر جوڑ کے بیٹھے 57 کنٹریز اور کہیں کہ یہ ہوا کیا ہے. کہ وہاں پہ جو لیول آف اسٹڈیز ہے، جو ایجوکیشن ہے، وہ آپ دیکھیں. آپ وہاں کے ایک پرائمری اسکول کا ٹیچر بھی اٹھا کے دیکھ لیں گے، ٹھیک ہے جی، آپ اس کو بھی پراپر انگلش آتی ہوگی، اس کو پراپر اویئرنیس ہوگی. آپ عموماً سوشل میڈیا پہ ایسی کوئی ویڈیوز دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، جس میں کہ وہ جو ٹیچرز ہیں وہ چھوٹے بچوں کو بھی اگر پڑھا رہے ہوتے ہیں، 1 2 پڑھا رہے ہوتے ہیں، تو اس میں پریکٹیکل اپروچ کے ساتھ پڑھا رہے ہوتے ہیں. ہاں ایسے ہی یوٹیوب پہ بہت سے انڈیا کے چینل موجود ہیں جو کہ وہ مطلب اس ٹیکنیکل وے میں اپنی ایجوکیشن کو ڈفرنس آپ خود دیکھ لیں، ٹھیک ہے. ہمارے یہاں پہ آج بھی وہ 2 1 2 2 2 وہی چیز پڑھائی جا رہی، وہ پریکٹیکل اپروچ کے ساتھ بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے بچے اس کو یوٹیلائز آپ نے اس کو یوز کہاں پہ کرنا ہے. انڈیا 50 ایئر ایڈوانس سوچتا ہے کہ 50 سال کے بعد یہاں پہ کیا برج بنے گا، بلڈنگ بنے گی، ہم ایجوکیشن میں کہاں تک پہنچیں. ہمارے پاس پلاننگ نہیں ہے. بھارت کا اتہاس ہزاروں سال پرانا ہے، یہ سب جانتے ہیں، اور اس کے ساکش بھی دنیا بھر میں ملتے ہیں، خاص کر ایشیا میں. اور جب حال ہی میں انڈونیشیا کے پریزیڈنٹ نے انڈیا کا دورہ کیا تو اس دوران انہوں نے ایک بیان دیا اور انہوں نے کہا کہ میرے اندر بھی بھارتیہ ڈی این اے ہے. اور یہ ڈی این اے ٹیسٹ کے بعد رزلٹ میں انہیں یہ بات پتہ چلی. اس سے ثابت ہو جاتا ہے کہ جو بھارت ہے اس کی جو روٹس ہیں وہ پورے ایشیا میں پھیلی ہوئی ہیں، یہاں تک کہ نارتھ امریکہ اور ساؤتھ امریکہ میں بھی کئی سارے ایسے پرانے آرکیولوجیکل ایویڈنس ملے ہیں، جیسے پتہ چلتا ہے کہ جو بھارت کی سنسکرتی ہے وہ اتنی دور تک پھیلی ہوئی تھی. اور اس سے ایک بات اور بھی ثابت ہو جاتی ہے کہ جو دیش اپنی سویلائزیشن کو، اپنے کلچر کو پرزرو کرتے ہیں، وہ بہت ہی لمبا سروائیو کرتے ہیں اور دنیا بھر میں ان کی عزت بھی ہوتی ہے. آج کی بات کریں تو دنیا میں بے حد ہی کم ایسے دیش ہیں جن کے پاس اینشینٹ سویلائزیشن پرزروڈ ہے. ان میں سے سب سے اوپر اگر کوئی دیش ہے تو وہ بھارت ہے. اس کے علاوہ چائنا بھی ایک اینشینٹ سویلائزیشن ہے. بات کریں اگر مڈل ایسٹ کی تو وہاں پر جو عراق ہے وہ بھی ایک اینشینٹ سویلائزیشن ہے، لیکن وہ اپنی سویلائزیشن کو بچا کر نہیں رکھ پائے. آج کا عراق پوری طرح سے تہس نہس ہو چکا ہے اور کوئی بھی اینشینٹ سویلائزیشن کا جو انش ہے اب وہاں زیادہ دیکھنے کو نہیں ملتا. اسی لیے بھارت کی پوری دنیا میں عزت ہوتی ہے، کیونکہ بھارت ہی ایک لوتا ایسا دیش ہے جس نے اپنی سویلائزیشن کو بہت ہی زیادہ مہتو دیا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اس پر پاکستانی میڈیا کا کہنا ہے کہ انڈونیشین پریزیڈنٹ ایک مسلم دیش کے پریزیڈنٹ ہیں، اور اس کے باوجود انہوں نے پاکستان کی جو ٹرپ ہے وہ کینسل کر کے بھارت گئے. اور اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بھارت کی ڈپلومیسی کتنی طاقتور ہے پاکستان کے سامنے، کیونکہ پاکستان کی دنیا میں آج کوئی عزت نہیں کرتا.